नामदुन सल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़ौज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हकीम आसिफ अली राव। आज का जो मौज़ू हम तरतीब दे रहे हैं वो वेस्ट के हवाले से है, और वेस्ट हमारी कितनी होनी चाहिए, क्योंकि हमारे हाइट और वेट और वेस्ट ये तीन चीज़ें ऐसी हैं जहाँ से हम नताइज अखज़ कर सकते हैं अपने अंदर की कंडीशन के हवाले से। नए आने वाले दोस्तों से रिक्वेस्ट है कि वो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें और कमेंट सेक्शन में अपनी राय से ज़रूर आगाह करें। हमारी वेस्ट कितनी होनी चाहिए? क्या हाइट के हिसाब से वेस्ट का कोई ताल्लुक़ है? 100% है। अगर किसी इंसान का एग्जांपल देते हैं हम कि किसी इंसान का अगर हाइट 6 फीट है और उसका वेट 100 kg है, अगर 100 kg वेट पे अगर उसकी वेस्ट 36 या 38 है तो ये इंतहाई जुल्म होगा। अगर किसी इंसान का वज़न 75 kg है, 78 kg है, 80 kg है, और अगर उसकी हाइट है 5'6", 5'7", 5'8", तो उसकी अगर वेस्ट 32 पे या 31 पे है तो ज़बरदस्त है। अगर उसकी वेस्ट 36 या 34 के ऊपर मौजूद है तो ये बीमारी का इंडिकेटर है, शख्साना है। और ज़्यादातर जो कैफियत देखने में आती हैं, तेज़ाबियत एक ऐसा सब्जेक्ट है, एक ऐसा मौजू है कि जो इंसान के जिस्म में बेतरतीबी पैदा करता है, क्योंकि यहाँ पे कार्बन होता है, ख़मीर दर ख़मीर पैदा होता है, और जब ख़मीर पैदा होता है तो यहाँ पर हवा भरना शुरू हो जाती है। और हवा जो ऐसी चीज़ है जो कार्बन के जो ओरिजिनल वेट नहीं होता बल्कि ये बैड फैट होती है। अगर बैड फैट को देखा जाए तो बैड फैट के ख़त्म होने का ताल्लुक़ इंसान के जिस्म में हरारत को बढ़ाने के साथ है, तभी हम बैड फैट को रिमूव कर सकते हैं। अगर किसी इंसान का बॉडी स्ट्रक्चर बाकी नॉर्मल है और पेट ज़्यादा बड़ा हुआ है तो ये इस बात का इंडिकेटर है कि सोजिश मौजूद है और हवा का दबाव तनाव ज़्यादा पैदा होता है। वहाँ पे भूख का सिस्टम बहुत नॉर्मल सा है लेकिन खाना ज़्यादा खाया जाता है। याद रखें कि जब भी हम खाना अपनी भूख से ज़्यादा खाएंगे तो हम बीमार होना शुरू हो जाएंगे और हमारी वेस्ट बढ़ना शुरू हो जाएगी। याद रखें कि जब मैं आज से 20 ईयर पहले की बात कर लूँ तो जब मैं बिल्कुल जवानी की उम्र में खड़ा था तो 25 साल 22 साल पीछे चले जाएं तो उस वक़्त की वेस्ट और वेट मेरा 85 kg था और वेस्ट मेरी तब भी 32 थी। आज अगर 70 kg वेट है तो वेस्ट तब भी 32 ही है या 31 है। याद रखें कि ये वेस्ट इंतहाई उम्दा है इंसान की फ़िज़िकल कंडीशन के हवाले से। अगर इससे ज़्यादा वेस्ट बढ़ती है, 33 या 34 पे जाती है, तो ये इंडिकेटर है इस बात का कि आपका लिवर ब्लॉक होना शुरू हो चुका है, लिवर आपका नुकसान में जा रहा है, लिवर की वर्किंग डिस्टर्ब होना शुरू हो चुकी है, आपका निज़ाम ठीक नहीं, तेज़ाबियत बढ़ना शुरू हो चुकी है और खून आपका गाढ़ा होना शुरू हो गया है। अगर आप इन चीज़ों को नहीं समझेंगे तो मसाइल हल होने की बजाय मसाइल बढ़ते चले जाएंगे। और कोई भी इंसान अगर ठीक होना चाहता है, वो चाहता है कि उसकी बवासीर या उसकी जितनी भी मसाइल हैं, एच पैलोरी का मसला है, दूसरी तीसरी चीज़ें हैं, क्योंकि अक्सर लोगों को देखा गया है कि वेट उनका 90 kg 100 kg प्लस होता है और जब वो बीमार होना शुरू होते हैं तेज़ाबियत अपने हद से ज़्यादा बढ़ जाती है, खून गाढ़ा होता है, फिर तेज़ाबियत इंसान के जिगर और इंसान के मैदे को डिस्टर्ब करना शुरू कर देती है, तो उनका वज़न तेज़ी के साथ कम होना शुरू हो जाता है। और वो वज़न तेज़ी के साथ कम होता होता यहाँ तक हो जाता है कि इंसान का वेट 30 से 40 किलो कम हो जाता है और इंसान बजाय सेहतमंद होने के हड्डियों का ढांचा बनना शुरू हो जाता है। लेकिन अगर जिस्म के अंदर बैड फैट मौजूद है और बैड फैट को कम करना ज़रूरी है, तो बैड फैट को कम करने से जो वज़न कम होगा वो इंसान के लिए सेहत का ज़ामिन होगा, ना कि वो इंसान को बीमार करने का सबब बनेगा। अक्सर जगहों पे देखा गया है तजर्बात मतलब के दौरान कि जब अद्वियात का इस्तेमाल करवाया जाता है, जब किसी इंसान का ट्रीटमेंट स्टार्ट किया जाता है, तो किसी इंसान का अगर 50 किलो पहले वज़न था और उसका वज़न अगर 42 किलो या 43 किलो रह गया, 45 किलो रह गया इलाज के दौरान, अगर उसका वो वज़न कम हुआ है तो वज़न कम होना उसके लिए पॉजिटिव साइन है, नेगेटिव साइन नहीं। क्योंकि जहाँ पे उसका अगर वज़न 50 kg था तो 50 kg में इसके दिल की घबराहट, बेचैनी, उसके मसाइल ज़्यादा थे। लेकिन जब 5 kg वेट कम हुआ, बेशक उसके जिस्म में वज़न बढ़ना चाहिए था, लेकिन पहले बैड फैट को ख़त्म करना ज़रूरी है। अगर आप बैड फैट को रिमूव नहीं करेंगे तो आप गुड फैट को पैदा करने का कोई रास्ता नहीं बना सकते, क्योंकि बैड फैट के होते हुए कोई भी चीज़ है वो बैड फैट बनती चली जाएगी, ना कि वो गुड फैट बनेगी। और गुड फैट इंसान
انسان کے جسم کو توانائی فراہم کرتا ہے، جبکہ بیڈ فیٹ انسان کے جسم کو تھکانے والی چیز ہے۔ اور گڈ فیٹ کا تعلق انسان کے ایپیتھیلیل سسٹم، انسان کے جگر کے نظام کے ساتھ ہے، جہاں پہ انسان کا نروس سسٹم بھی کردار ادا کرتا ہے، لیکن بیڈ فیٹ کا تعلق انسان کے مسکولر سسٹم کے ساتھ ہے، دل کے دباؤ کے ساتھ ہے، خون کے گاڑھا ہونے کے ساتھ ہے۔ اسی طرح جب ہم خون کو پتلا کریں گے، ایپیتھیلیل سسٹم کو مضبوط کریں گے، ایکٹیو کریں گے، تو گلیز مواد ختم ہوتے چلے جائیں گے، صاف ہوتے چلے جائیں گے، جس سے ایک طرف جگر ایکٹیو ہو جائے گا، دوسری طرف خون کی صفائی شروع ہو جائے گی، تیسری طرف نظام انہضام اچھا کام کرنا شروع کر دے گا، بھوک بڑھنا شروع ہو جائے گی، ہاضمہ اچھا ہو جائے گا، خون اچھا بننا شروع ہو جائے گا۔ تو یہ چیز ہے جو انسان کے جسم کو بہترین فزیک مہیا کرے گی اور انسان کو صحت کی طرف لے کے آئے گی، نہ کہ چاول، آلو، گوبھی، بینگن، کریلے، یہ سب جتنی چیزیں ہیں، ماش کی دال، چنے کی دال، یقیناً یاد رکھیں کہ انسان کے فائدہ کے لیے ترتیب دی گئی ہیں، لیکن چونکہ ان کی سب کی کیٹاگری ایک جیسی ہے، لہٰذا یہ سب کی سب ایک ہی ٹائم میں چیزیں استعمال نہیں ہو سکتی۔ جیسے آپ ایک دن چنے کی دال استعمال کر لیں، اگلے دن ماش کی دال استعمال کر لیں، اگلے دن آپ گوبھی استعمال کر لیں، اگلے دن آپ دال چاول استعمال کر لیں، اس طرح آپ چیزوں کو چینج کرتے جائیں، ایک دن میں ایک چیز لیتے جائیں، لیکن حقیقت میں روزانہ کی بنیاد پہ آپ اپنے دل کو دباؤ فراہم کر رہے ہوں گے، اور جیسے جیسے آپ کا دل دباؤ کا شکار ہوتا جائے گا، یہیں سے ہارٹ اٹیک جیسے مسائل شروع ہوتے ہیں، یہیں سے پائلز جیسے مسائل شروع ہوتے ہیں، بواسیر جس کو ہم کہتے ہیں، یہیں سے خارش، چنبل، دانت جیسے مسائل شروع ہوتے ہیں، یہیں سے سورائسس جیسی کنڈیشن ہمارے سامنے آنا شروع ہوتی ہے۔ یاد رکھیں کہ یہ ساری کی ساری بیماری ہماری سکن سے جڑی ہوئی ہو، خواہ ہماری انٹرنل پرابلم ہو، یہ ساری کی ساری ہمارے خون سے جڑی ہوئی ہیں۔ جب ہمارے خون کا قوام نارمل نہیں رہے گا تو یقیناً ہم بیمار ہو جائیں گے، اور ہمارا جگر ہمارا سب سے اہم آرگن ہے، سینسٹیو پارٹ بھی ہے، کہ جو ہمارے جسم میں خوراک کے سسٹم میں بے انتہا کردار ادا کرتا ہے، کیونکہ بھوک لگانا دل کا کام ہے، ہضم ہونے میں کیلوس اور کیموس کو الگ کرنے میں جگر کا افعال سر انجام دیتا ہے، اور جو ہمارا نروس سسٹم ہے یہ ایک ایسی چیز ہے کہ جو ہمیں احساس کا کام دیتا ہے۔ یاد رکھیں کہ تینوں چیزوں کا بیلنس ہونا ہماری زندگی کو بہترین ڈھپ پہ لانے کا سبب بن سکتا ہے، اور ہم بہترین زندگی گزار سکتے ہیں، لیکن اگر تھوڑی سی بے احتیاطی اور چیزوں کو نہ سمجھا جائے تو ہماری زندگی کو اس میں نقصان پہنچتا ہے، انزائٹی، ڈپریشن، چڑچڑاپن، کیونکہ ایک انسان تبھی ایک بہترین زندگی، ایک بہترین باپ کے روپ میں، ایک بہترین بیٹے کے روپ میں، ایک بہترین خامند کے روپ میں کام کر سکتا ہے جبکہ اس کی نفسیات بیلنس ہو۔ لیکن جب آپ بیمار ہو جاؤ گے تو یقیناً آپ کسی بھی رشتے کے ساتھ اپنا اچھا تعلق قائم نہیں رکھ پاؤ گے، جس کے نتیجے میں تمام طرف بگاڑ پیدا ہوگا۔ یہ ایک ہماری ویڈیو تھی چونکہ ایک ویسٹ کے حوالے سے، اور ایک مختصر سا ہم نے بات کی، اگر کوئی دوست چاہیں گے تو انشاءاللہ کچھ سوالات ہیں تو وہ ضرور جواب دیا جائے گا، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ چونکہ اتنی ویڈیو کافی تھی لوگوں کو سمجھنے کے حوالے سے۔ اپنا دوست احباب کا خیال رکھیں، ملتے ہیں انشاءاللہ مزید انفارمیٹیو ویڈیو کے ساتھ۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔